पढ़ते थे शिया काफिर, हमें मतलब भी नहीं पता था कि शिया क्या होता है। पाकिस्तान में शियों की तहकीर होती है, ये मुशरिक हैं, ये काफिर हैं, अमली तौर पर कत्ल किया जाता है इनको। ये हक पर होते हुए, ये हक पर रहकर, ये इनका मजहब हक है, इनका अकायद हक है, ये मुशरिक असल मुवाहिद ये हैं दुनिया में, असल तौहीद इनके पास, असल दीन इस्लाम, असल जो उम्मती है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ये हैं। पता था कि शिया क्या होता है। एक इंसान अपने आप को सुन्नी कहता है तो उसको अपने आप को शिया भी कहना पड़ेगा, और क्योंकि लेकिन जी शिया भी तो सुन्नी ही है, क्योंकि वो सुन्ना को फॉलो करता है, और जो सुन्नी है वो 1400 साल की हिस्ट्री की रोशनी में कैसे कह सकता है कि वो अली का सपोर्टर नहीं है, वो माविया का सपोर्टर है, वो यजीद का सपोर्टर है, ऐसे तो हो ही नहीं सकता है। तो आपने इल्म का जो आपका जर्नी था, आपका सफर था, ये किस तरह स्टार्ट हुआ? मेरे वालिदैन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, खुदा उनका साया मेरे सर पर रखे, वो मुहब्ब अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है और बहुत नहायत की मुखलिस हैं अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के, 14 मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की, हमारी वालिदा, हमारे वालिद गिरामी और पूरा ख़ानदान अल्हम्दुलिल्लाह, माँ की तरफ से भी, बाप की तरफ से भी। जब हम बच्चे थे तो उस वक्त इनकलाबी ईरान था, सब लोगों की तरह हम इनकलाबी ईरान से बहुत मुतासर थे। मेरे वालिदैन इस बात को नहीं चाहते थे, वो चाहते थे कि मैं सेक्युलर एजुकेशन हासिल करूं। मैंने कुछ सेक्युलर एजुकेशन हासिल की, फिर उनके मुखालिफत के बावजूद उस वक्त हम अमेरिका में रहते थे, यूएस में रहते थे, तो मैं देख रहा था कि यूएस में यहाँ पे तबलीग करने वाला कोई नहीं है, यहाँ पे दीन की खिदमत हो सकती है बहुत बहुत बड़े पैमाने पर। तो फिर मैं हौज़े में चला गया था। तो मैं उस ज़माने में इसी सोच में था कि हौज़े में जो तालीम है दीनी मदारस में, वो उसमें दीन की बातें हैं वो मेरी गलत फहमी थी। तो मैं वहाँ पे पढ़ा, पुम में पढ़ा, फिर वहाँ से मैं वापस अमेरिका आया, फिर मैं नजफ़ चला गया। तो फिर जब मैं वापस आया यहाँ पर, तो वहाँ पर भी मुझे अहादीस रिवायात से बहुत दिलचस्पी थी, और जब मैं वापस आया तो बहुत अहादीस रिवायात में कलाम अहले बैत अलैहिस्सलाम में दिलचस्पी ली। एक यहाँ पे अमेरिका में टीवी तो बहुत सारे होते हैं, तो एक टीवी स्टेशन से मैं टाइम ख़रीदता था, वीकली प्रोग्राम। उस ज़माने में इतना नहीं था, ये यूट्यूब वगैरह नहीं था उस ज़माने में। उस ज़माने में चैनल्स पॉपुलर होते थे, टीवी चैनल्स, तो उससे मैंने टाइम ख़रीदता था हफ्ते में एक दफ़ा, वहाँ पे मैं प्रोग्राम करता था। वो प्रोग्राम काफ़ी मकबूल हुआ, हफ्ते में एक दफ़ा। वो उसमें मैं अहले बैत अलैहिस्सलाम की बातें करता था। लेकिन जो ही लोगों ने देखा कि यहाँ पे एक शिया मौलवी आया, तो उन्होंने मुखालिफ जब कॉल करना, सवालात आ गए, तो सब यही कि शिया काफिर हैं, शिया मुशरिक हैं तो और शिया समझते हैं कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम अल्लाह हैं, शिया जिब्राइल को गद्दार समझते हैं, खान अल अमीन मोल, ऐसे बकवास की बातें और बड़ी तादाद में। तो मैं मजबूर हुआ उस वक्त खुद मुखालिफीन ने मुझे रहने नहीं दिया, यानी हमारे जो प्यारे भाई हैं अहले सुन्नत जो कहलाते हैं, उन्होंने देखा कि ये शिया है, तो सब आके मुझ पे हमला करना शुरू कर दिया, क्योंकि उनको तवक्को नहीं थी कि ये शिया टीवी पे भी आ सकता। तो मैं मजबूर हुआ उनको जवाब देने पर। फिर वो टीवी स्टेशन वाले जो थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा कि प्रोग्राम बड़ा मकबूल जा रहा, तो उन्होंने मेरा शो ही कैंसिल कर दिया, क्योंकि वो खुद बड़े मुतासिब लोग थे। तो उसके बाद मैंने अपना टीवी स्टेशन एक खोल दिया, टीवी चैनल सैटेलाइट पे। पहले वो सिर्फ अमेरिका में पक्ष होता था, अमेरिका में ब्रॉडकास्ट होता था। फिर लोगों ने बहुत मदद की अमेरिका में जो शिया हज़रात हैं। तो फिर उसके बाद मैंने उसको इंटरनेशनल बना दिया, वो पूरी दुनिया में, यानी अफ्रीका में, यूरोप में, हर जगह में पक्ष होता था। फिर मैंने उसको बढ़ा दिया, फिर उसके साथ अरबी भी चैनल खोल दिया, और अरबी चैनल मेरा टॉप चैनल बन गया पूरी दुनिया में तो मैं भी अल्लाह से यही चाहता था, मैं भी मुंतज़िर था इस वक्त का, कि मुझे तो पता था कि वलायत फ़क़ीह कोई चीज़ है ही नहीं तो मैंने उसका खोल दिया इनके मुकाबले में कि भाई देखो, वलायत फ़क़ीह है, इसकी कोई है, कुछ है ही नहीं है, ये उलमा ने खुद बना दिया। जैसे तरावी एक नमाज बनाई गई है, उसी तरह वलायत फ़क़ीह बना दिया लोगों ने। शिया लोग जो हैं वो कहते हैं कि हम जो हैं अहले बैत अलैहिस्सलाम के बाद जो है हम उनकी इत्तिबा नहीं कर सकते, उनकी पैरवी नहीं कर सकते, हमें एक आलिम की पैरवी की ज़रूरत है, वो जो कहेगा वही हमारे लिए हक़ है, दीन हमारा वही है, वो जो आलिम फतवा देगा हम उसकी तक़लीद करेंगे, उसकी पैरवी करेंगे। अच्छा। हाँ, हम डायरेक्टली अहले बैत अलैहिस्सलाम की बात को नहीं समझ सकते, और ये बहुत मुश्किल है। तो ये तो फिर सुन्नी वाला हिसाब ही हो गया, फिर तो हाँ, सुन्नी हिसाब ही हो गया। हाँ बिल्कुल, वही अबू हनीफा वाले हिसाब।
بہت سارے مراجع اس زمانے میں اس طرح نہیں تھے کہ سب مراجع میرے مخالف تھے، نہیں، بہت سارے مراجع تھے، بہت سینئر مراجع تھے جو بہت ہی سپورٹ کرتے تھے، اپنے مقلدین کو کہتے تھے کہ پیسے ادھر بھیج دو، اپنے شاگردوں کو کہتے تھے اس کی سپورٹ کرو، اس کی اسپیچز سنو، خود میرے اسپیچز سنتے تھے، اب بھی مراجع سب میرے اسپیچز تقریباً اغلب سنتے ہیں میرے اسپیچز کو، یہ کہتے تھے کہ اپنا گھر بھیج دو، اللہ یاری کی سپورٹ کرو، اس طرح فتوے دیتے تھے نجف کے قوم کے لوگ، حالانکہ ان کے لیے بہت بہت سخت تھا یہ بات کہنا، کیونکہ میرا پوزیشن جو تھا بڑا کنٹروورشل تھا اس زمانے میں، کنٹروورشل اس لیے کہ میں ولایت فقیہ کا مخالف تھا، اور جو شخص ولایت فقیہ کا مخالف ہو کھل کر شیعہ قوم میں علماء کو جرأت نہیں ہوتی کہ اس کے سپورٹ کریں۔ اور پھر میں جو ہے میں فارسی عربی میں پروگرام کرتا تھا، اردو میں نہیں کرنا چاہتا تھا، تو میں نے بہت عرصے سے دیکھا اور ہمیشہ میرے ذہن میں تھا کہ اردو زبان جو لوگ ہیں میرے شیعہ بھائی جو بہت مظلوم ہیں، یعنی سب سے زیادہ مظلوم دنیا میں، سب شیعہ مظلوم، اس لیے مظلوم کہ ان کی تحقیر کی جاتی ہے حقارت کی نظر سے، یعنی عراق میں جو شیعہ ہیں ان کو تحقیر نہیں ہوتی، ایران میں شیعہ تحقیر نہیں ہوتے، لیکن پاکستان میں شیعوں کی تحقیر ہوتی ہے، پاکستان میں شیعوں کی تحقیر ہوتی ہے، یہ مشرک ہیں، یہ کافر ہیں، اور ان کو نہ صرف زبانی طور پر، عملی طور پر قتل کیا جاتا ہے ان کو گلی کوچوں میں 30 سال سے۔ ہاں، اور میں نے دیکھا کہ مجھے پتا تھا، بخوبی پتا تھا کہ یہ ہمارے شیعہ بھائی جو ہیں کس مظلومیت میں جی رہے ہیں، اور کوئی ان کا دفاع کرنے والا نہیں ہے، اور اس مظلومیت میں یہ علماء کی وجہ سے ہے، کیونکہ علماء اگر سیاست میں نہ آتے تو بھی ضرورت نہیں ہوتی کہ شیعوں کی تکفیر ہوتی۔ شیعوں کی تکفیر یہ ایک ظاہر میں ایک مذہبی ایجنڈا ہے، باطن میں ایک سیاسی ایجنڈا ہے، یہ ظاہر میں مذہبی ہے، باطن میں یہ سعودی ایران کی جنگ ہے، سعودی ایران ایک طرف، حکومت پاکستان اور سعودی ان کی الائنس ہے ایران کے خلاف، شیعہ بیچ میں پس رہے ہیں۔ بالکل کہ مجھے پتا ہے کہ میرے پاکستانی، بالخصوص پاکستان میں، ہندوستان میں بھی اسی طرح، لیکن پاکستان میں بہت شدید طور پر شیعہ جو ہیں بہت ان کی تحقیر کی جاتی ہے کہ یہ مشرک ہیں، ان کی یہ، اور شیعہ علماء جواب نہیں دیتے نا، مصیبت یہ ہے شیعہ علماء اپنے مذہب کا دفاع نہیں کرتے، تو اس لیے جو ہے مجھے ہمیشہ خواہش تھی کہ میں اردو زبان میں پروگرام پیش کروں، اور یہ میں پروگرام جو پیش کرتا ہوں آپ کی خدمت میں اردو زبان میں، اس طرح یہ اس اسٹائل سے نہیں ہے جس طرح میں چاہتا ہوں پیش کروں، میرے کچھ لمیٹیشنز ہیں، اس وجہ سے جس طرح ہونا چاہیے اس طرح نہیں ہے، اگر جس طرح میں چاہتا ہوں اس طرح پیش کیا جائے تو بہت ہی بنیادی کام کیا جا سکتا ہے، ہو سکتا ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ لمیٹیشنز، وہ مشکلات دور ہو جائیں، اور ہم بہتر طریقے سے اور وسیع تر پیمانے پہ انفارمیشن، ہمارا کام ہے انفارمیشن ایکسپوز کرنا، ہم یہ باتیں عوام تک پہنچائیں، اس کو پھیلائیں اور نوجوانوں کی تربیت کریں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی باتیں بتائی جائیں، تو یہ نہایت اہم بات ہے، اس لیے نہیں کہ مجھے شیعوں سے محبت ہے کہ میں یہ کام کر رہا ہوں، نہیں، اس لیے کہ یہ شیعہ مذہب حق ہے، یہ واقعاً حق ہے، یہ واقعاً حق ہے، یہ اللہ، اگر شیعہ مذہب باطل ہوتا، یہ واقعاً شرک ہوتا تو میں نے بھی مرنا ہے، میں نے قیامت دیکھنا ہے، مجھے کوئی نہ مجھے پیسے زیادہ ملتے، اللہ جانتا ہے، مجھے پیسے اتنے ملتے، بے تحاشا ملتے، کیونکہ یہ باتیں حق ہیں، اور شیعہ ہمارے جو پس رہے ہیں تحقیر، یہ حق پر ہوتے ہوئے، یہ حق پر رہ کر، یہ ان کا مذہب حق ہے، ان کا عقائد حق ہے، یہ مشرک، اصل موحد یہ ہیں دنیا میں، اصل توحید ان کے پاس ہے، اصل دین اسلام، اصل جو امتی ہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے، یہ ہیں۔